आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन का पहला मरहला कामयाबी से मुकम्मल, वोटों की गिनती जारी। एम न्यूज़ को नताइज मिलने का सिलसिला जारी। कौन आगे और कौन पीछे, किसका पलड़ा भारी और कौन जीतेगा बाजी, देखिए इंतखाबी नताइज और हलकों की सूरत हाल सिर्फ एम न्यूज़ पर। मीरपुर की 4, भिंबर की 3 और कोटली की 6 नशिस्तों पर पोलिंग वोटर का भरपूर जोश व होश। पोलिंग स्टेशंस के बाहर लाइनें लगी रहीं। मर्द, ख्वातीन और नौजवानों की बड़ी तादाद ने वोट डाले। जबरदस्त टर्नआउट पर पोलिंग का वक्त शाम 6 बजे तक 1 घंटा मजीद बढ़ाया गया। 13 हलकों में 288 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल। नून लीग और पीपल्स पार्टी में कांटे का मुकाबला मुतवक्के। हल्का LA-9 नकियाल में फायरिंग से पीपल्स पार्टी का कारकुन मुख्तार यूनिस जाँ बहक। बिलावल भुट्टो का इजहार अफसोस, कहा इत्तला है नून लीग के उम्मीदवार सरदार उमैर ने फायरिंग की, मुतल्लिका हुक्काम कहाँ हैं। जयाला मुख्तार यूनिस नकियाल में मौसर इंतखाबी मुहिम चला रहा था। शिकत से बौखला कर पीपल्स पार्टी के मुखालिफिन ओछे हथकंडों पर उतर आए। हल्का LA-6 समानी 2 के पोलिंग स्टेशन पर लड़ाई, वोटों से भरे बैलेट बॉक्स को आग लगा दी गई। वफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी का पीपल्स पार्टी पर नून लीग के कैंप नजर आतिश करने का इल्जाम, कहा PP उम्मीदवार अली शान सोनी ने पोलिंग स्टेशन पर हमला किया, तोड़ फोड़ की और पोलिंग का अमल रोक दिया। नून लीग ने FIR दर्ज करने की दरख्वास्त भी दे दी। IG आज़ाद कश्मीर पुलिस लियाकत अली मलिक का दौरा भिंबर, इंतखाबी अमल का जायजा लिया, सिक्योरिटी एहलकारों से मुलाकात की, हौसला बढ़ाया, कहा अल्हम्दुलिल्लाह पहले मरहले में मीरपुर डिवीजन में पुरअमन शफाफ इलेक्शन हुए, तमाम मार्केट्स खुली हैं, ट्रांसपोर्ट और जिंदगी मामूल के मुताबिक चल रही है। मसला कश्मीर सलामती काउंसिल के एजेंडे पर मौजूद है। भारतीय वजीर दिफा का बयान इश्तियाल अंगेज और गैर जिम्मेदाराना है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने भारतीय वजीर का बयान कश्मीर तनाज़े के तस्लीम शुदा हक़ाइक़ को मस्क करने की कोशिश करार दिया। कहा भारत खित्ते को खतरे में डालने की पॉलिसी पर अमल पैरा है। पाकिस्तान हर भारतीय मुहिम जोई का भरपूर जवाब देने के लिए तैयार है। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस में पाकिस्तानी कौम और मुसल्लह अफवाज ने आज़म दिखाया। अक़वाम मुत्तहिदा भारत के गैर जिम्मेदाराना रवैये का नोटिस ले। जम्मू कश्मीर बैनुल-अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा मुतनाज़े इलाका है। फैसला UN करारदादों कश्मीरी आवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक होना चाहिए। बयानबाजी से कश्मीर की हकीकत नहीं बदली जा सकती। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भारतीय वज़ीर दिफा का बयान अंदरूनी मसाइल और बढ़ती बेचैनी से तवज्जो हटाने की कोशिश करार देकर मुस्तरद कर दिया। कहा पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय इल्ज़ामात की पॉलिसीज़ खित्ते के लिए खतरा हैं। पाकिस्तान का कश्मीर की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत, कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ का अज़्म गैर मुतज़लज़ल है। शरह सूद 11.5% पर बरकरार। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने नई मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। कहा कि जुलाई से फरवरी तक औसत महंगाई 5.5% थी। माली साल 2027 में करंट अकाउंट खसारा GDP तनासब से 0 से 1% रहेगा। दिसंबर 2026 तक तरसीलात ज़र 20 अरब 20 करोड़ डॉलर होंगी। सारी अदायगियों के बावजूद हमने अपने ज़र मुबादला ज़खायर बढ़ाए। सालसों के जरिए पैगामात का तबादला जारी, खुद मुख्तारी का दिफा तरजीह है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई कहते हैं अमरीका से मुज़ाकरात की बहाली की कोई दरख्वास्त नहीं की, ऐसा करना हमारी फितरत में नहीं। ईरान ने मुफ़ाहमती यादाश्त के तहत 30 दिन के अंदर अपनाए हुर्मुज़ से महफूज गुज़रगाह यकीनी बनाने का वादा पूरा किया। अमरीका अब तक ईरान के मुंजमद असासे भी जारी करने में नाकाम रहा। ईरान रूस को हथियार फराहम करके यूक्रेन के खिलाफ जंग में शामिल हो चुका। यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की का बरतानवी न्यूज़ चैनल को इंटरव्यू, कहा ईरान ने रूस को हज़ारों शाहिद ड्रोन्स फराहम किए। रूस ईरान को अमरीकी फौजी अड्डों की खुफिया मालूमात दे रहा है। यूक्रेन ने दावा किया था उसने बहीराए कैस्पियन में ईरान और रूस के दरमियान अस्करी सामान ले जाने वाले बहरी जहाज़ों को हमलों में निशाना बनाया था। यूक्रेन ने इसराइल के कहने पर ईरानी जहाज़ को निशाना बनाया, जवाब जरूर देंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची कहते हैं तिजारती जहाज़ पर यूक्रेनी हमले को अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर की खुली खिलाफ वर्जी है। ईरानी पार्लियामेंट की कौमी सलामती और खारजा पॉलिसी कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी ने कहा यूक्रेन को भी शायद जल्द एहसास हो जाएगा कि ईरान उसके इक़दामात को जवाब दिए बगैर नहीं छोड़ेगा। हमारे पास दुनिया में किसी भी मुल्क से कहीं ज्यादा असलहा मौजूद है। सदर ट्रंप की अमरीकी असलहा खत्म होने की खबरों की तरदीद वॉल स्ट्रीट जर्नल ने रिपोर्ट किया था कि जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ के चेयरमैन जनरल डैन केन ने व्हाइट हाउस को फ़ज़ाई दिफा
میں استعمال ہونے والے انٹرسیپٹر میزائلوں کے ذخائر میں کمی سے آگاہ کیا ہے۔ امریکہ کے ساتھ کسی بھی سمجھوتے کے لیے صہیونی جارحیت کا خاتمہ لازمی ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی کہتے ہیں حزب اللہ اسرائیل کے خلاف مضبوط چٹان کی طرح ہے۔ ایران نے لبنانی جنگجوؤں کا دفاع اپنی اسٹریٹجک پالیسی کا حصہ بنا لیا۔ صدر مسعود پزشکیان نے امریکی حملوں کو جنگی جرائم قرار دے دیا۔ ذمہ داروں کا عالمی سطح پر احتساب کا مطالبہ۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی منصورہ میں امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان سے ملاقات۔ ملکی مجموعی سیاسی و سیکورٹی صورتحال، علاقائی امور اور عوام کو درپیش مسائل کے حل سے متعلق تفصیلی تبادلہ خیال۔ محسن نقوی نے کہا فیلڈ مارشل کی مسلسل کاوشوں کے باعث خطے میں کشیدگی میں دوبارہ کمی آئی۔ وزیر داخلہ نے امیر العظیم کے انتقال پر تعزیت اور فاتحہ خوانی بھی کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا راشن کارڈ پروگرام کو مزید وسعت دینے کا اعلان۔ رواں سال رجسٹرڈ ورکرز کو مزید 43 ارب روپے دیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ ہر مزدور اور ہر کارکن کا مالی تحفظ پنجاب حکومت کی ذمہ داری ہے۔ راشن کارڈ پروگرام میں مزید ورکرز کو شامل کیا جائے گا۔ نواز شریف کو آزاد کشمیر سے خصوصی محبت ہے۔ راولپنڈی کی سڑکوں نے آزاد کشمیر انتخابات کا فیصلہ سنا دیا۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب کا راولپنڈی میں جلسے سے خطاب، کہا آزاد کشمیر الیکشن میں کامیابی اجتماعی محنت کا نتیجہ ہوگی۔ نواز شریف کی ملکی خدمات کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا۔ مریم نواز نے 2.5 سال میں پنجاب میں بھرپور محنت سے عوام کی خدمت کی۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے کہا میرپور کے لوگوں نے انتشار احتجاج کی کال کو مسترد کر دیا۔ آزاد کشمیر کے عوام مریم نواز کی کارکردگی سے متاثر ہیں۔ مسلم لیگ نون آزاد کشمیر میں حکومت بنا کر عوامی محرومیوں کا ازالہ کرے گی۔ فٹنال ہندوستان نے جھوٹے وعدے اور مالی لالچ دے کر بھرتی کیا، ذہن سازی کی اور پھر دہشت گردی کی تربیت دی گئی۔ سیکیورٹی فورسز کے آپریشن میں گرفتار فٹنال ہندوستان کے دہشت گرد حبیب اللہ کے انکشافات، کہا دہشت گرد حملوں کے بعد شناخت چھپانے اور فرار ہونے کے طریقے سکھائے۔ میں نے صرف 25,000 روپے کے عوض اپنے بلوچ بھائیوں کے خون سے ہاتھ رنگے۔ تمام دہشت گرد کارروائیوں میں حصہ لینے کے پیسے دیے جاتے ہیں۔ کھڑکوچا میں بی ایل اے کی اغوا برائے تاوان اور مجرمانہ سرگرمیاں بے نقاب اغوا کاروں نے کوریئر کمپنی کے مالک سے 2 کروڑ 50 لاکھ روپے تاوان طلب کیا اور عدم ادائیگی پر مخفیوں کو قتل کرنے کی دھمکی دی۔ بی ایل اے کی کارروائیاں بینک ڈکیتیوں، شہریوں کی گاڑیاں چھیننے، بھتہ خوری اور اغوا برائے تاوان جیسی مجرمانہ سرگرمیوں تک پھیل گئیں۔ پہلے نشان حیدر کا اعزاز پانے والے بہادر سپوت کیپٹن محمد سرور شہید کا 78واں یوم شہادت آبائی علاقے سنگھوری میں پروقار تقریب۔ مہمان خصوصی میجر جنرل محمد عاصم نے یادگار پر پھول رکھے۔ پاک فوج کے چاق و چوبند دستے کی سلامی۔ صدر مملکت، وزیر اعظم، وزیر داخلہ اور افواج پاکستان کی جانب سے شہید کو خراج عقیدت پیش۔ کیپٹن سرور نے 27 جولائی 1948 کو پہلی کشمیر جنگ میں جام شہادت نوش کیا تھا۔ ایران امریکہ جنگ بندی کی خبروں کے مثبت اثرات۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں ریکارڈ تیزی، دوران ٹریڈنگ 100 انڈیکس میں 7,000 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ۔ انڈیکس کی 1,78,000 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتیں 5% گر گئیں۔ امریکی کروڈ آئل $83 پر فروخت جاری۔ برطانوی برینٹ آئل کی $90 فی بیرل پر فروخت۔ اور پہلے ٹیسٹ میچ کے دوسرے روز پاکستان نے ویسٹ انڈیز کے خلاف 3 وکٹس کے نقصان پر 199 رنز بنا لیے۔ پہلی اننگز میں ویسٹ انڈیز کی برتری ختم کرنے کے لیے پاکستان کو 112 رنز درکار۔ شان مسعود 88، سلمان علی آغا بغیر کھاتا کھولے کریز پر موجود۔ امام الحق 63، بابر اعظم 23، اذان اویس بغیر کوئی رن بنائے پویلین لوٹ گئے۔ پہلی اننگز میں ویسٹ انڈیز نے 311 رنز بنائے تھے۔